है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े ही प्यारे सहाबी, मजलूम सहाबी, जिस तरह बिलाल हबशी अहमद काफिरों के साथ वापस मक्के जा रहे थे, तो इसी मकामे जुल हुलैफा पर ये भाई लेकर आ गए, ये शाकशुका भी आ गया, ये फूल भी इन्होंने यूं किया और ऐसे खींचा अपने जो गर्दन में मारी तलवार ना उसके, वो सर वो धड़ वो। अब दूसरा नाज़रीन, जैसा कि हमने वादी अकीक की वीडियो में ये बताया था कि मस्जिद जुल हुलैफा से रिलेटेड एक दिलचस्प वाक़या हम आपको अर्ज करेंगे। वो दिन आ गया है कि आपको मैं वो बात शेयर करूं कि यहाँ पे वो कौन सा दिलचस्प वाक़या दरपेश हुआ है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े ही प्यारे सहाबी, मजलूम सहाबी, जिस तरह बिलाल हबशी रदी अल्लाह तआला अन्हु थे, हज़रत खब्बाब, हज़रत अम्मार, हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत अबू जंदल रदी अल्लाह तआला अन्हुमा जैसे ही ये भी मजलूम सहाबा में इनका शुमार होता था हज़रत अबू बसीर रदी अल्लाह तआला अन्हु। चूँकि सुलह हुदैबिया के मकाम पर मक्का ने जो सुलह नामा में बात रखी थी, सुलह हुदैबिया के मकाम पर इस साल आप उमरा नहीं करेंगे और आइंदा साल आएंगे तो आपके पास कोई असलहा नहीं होगा, फ़कत एक तलवार होगी, वो भी झोले में होगी। और इसके साथ ही कोई मुसलमान अगर मक्के से मदीने जाएंगे तो हम उसको पनाह नहीं देंगे, लेकिन जो मदीने से मक्के आएगा हम उसको जाने नहीं देंगे। ये सुलह हुदैबिया में कमेंटमेंट हुई थी और फरीकैन के सिग्नेचर हो चुके थे। अल्लाह तबारक व तआला ने इस सुलह को फतह मुबीन का लक़ब अता फरमाया है। अब यह था कि सहाबा मक्के से मदीने आ नहीं सकते थे। मजलूम सहाबा में हज़रत अबू बसीर रदी अल्लाह तआला अन्हु हैं, किसी तरह बेड़िया काट कुट के मदीने पहुंच जाते हैं तो पीछे पीछे दो काफिर भी आते हैं और कहते हैं, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने हमसे ये वादा ना किया था कि आप किसी मुसलमान को मदीने में पनाह नहीं देंगे? ये तो सुलह नामे में ये बात मौजूद है कि आप किसी मुसलमान को पनाह नहीं देंगे मदीने के अंदर। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बसीर रदी अल्लाह तआला की तरफ देखा और फरमाया कि अबू बसीर, तुम सब्र करो, तुम्हारे लिए अल्लाह ताला जल्दी ही कोई रास्ता निकाल देगा, और उनके साथ जाने का हुक्म इरशाद फरमा दिया। अबू बसीर रदी अल्लाह तआला अन्हु उन काफिरों के साथ वापस मक्के जा रहे थे, तो इसी मकामे जुल हुलैफा पर यहाँ बहुत सारे दरख्त लगे हुए थे, इतनी वसी मस्जिद नहीं थी, छोटी सी एक मस्जिद थी। तो एक दरख्त के नीचे वो काफिर बैठ गए खाना खाने, तोशादान वगैरह खोला, खाना खाने लगे। अबू बसीर कहते हैं कि तुम्हारी तलवार बड़ी खूबसूरत है, तो उसका सीना फूल गया। बाज़ औक़ात किसी की तारीफ़ करो ना, ऐसा सीना चौड़ा हो जाता है। भाई हमेशा सीना चौड़ा ना करो, इसमें नुकसान भी होता है। अबू बसीर रदी अल्लाह तआला अन्हु तलवार की तारीफ़ की, कहा ले लो, हाँ लो देखो, ये फ़लाँ फ़लाँ जंगों में और लड़ाइयों में हमने इस्तेमाल किया है, बड़ा ज़बरदस्त धात का बना हुआ है। अबू बसीर रदी अल्लाह तआला के थोड़ा दिखाना मुझे, यूँ किया और ऐसे खींचा अपने जो गर्दन में मारी तलवार ना उसके, वो सर वो धड़ वो। अब दूसरा जो था काफिर बदहवास होके मदीने की तरफ भागा। अबू बसीर रदी अल्लाह तआला अन्हु की जुर्रत को सलाम करता हूँ, कैसी अल्लाह ने तवानाई अता फरमाई थी। अबू बसीर रदी अल्लाह तो दौड़ाते हुए मस्जिद नबवी तक गए। हाँ, सहाबा का स्टेमिना तो देखो, आज का मुसलमान किलोमीटर दौड़े हाफना शुरू हो जाता है, कैसे सहाबी थे वो। 17 किलोमीटर तक दौड़ाते लेकर गए, मस्जिद नबवी शरीफ में जाके गिरा। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो पीछे पीछे अबू बसीर भी नंगी तलवार लेके आ गए मस्जिद नबवी में। हुजूर फरमाते अबू बसीर की माँ मरे, ये तो लड़ाई को भड़का देगा, कोई है जो इसको पकड़े। सहाबा कराम जब आगे बढ़े तो अबू बसीर रदी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ से आहिस्ते से तशरीफ़ ले गए। तो फिर क्या था, मक्के में तो वापस ये नहीं जा सकते थे, ये गए और एम्बो राबिक के बीच में एक इलाका था जहाँ से रास्ता मुल्क शाम को कट के जाया करता था, वहाँ जंगलात थे, वहाँ जाके आबाद हो गए। उसके बाद हज़रत अबू जंदल, हज़रत खब्बाब और दीगर सहाबा वहाँ सफ़र करके जाते रहे, और क्या हुआ, 18 से 20 की क्वांटिटी यहाँ पर सहाबा की हो जाती है। चूँकि सुलह हुदैबिया में ये बात शामिल थी कि जो मक्का से मदीना आएगा आप उसको पनाह नहीं देंगे। ना ये मक्का था ना मदीना था, यहाँ रहने लगे। अब हुआ ये कि जब कुरैशी तिजारत के लिए जाते शाम
اور جب واپس آتے نا تو یہ صحابہ پکڑ کے طبیعت کی کٹائی کرتے اور سارا مال چھین لیتے. یہ تنگ آ گئے. اہل مکہ آگے حضور کی بارگاہ میں کہتے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلح حدیبیہ میں جو ہم نے آپ سے بات رکھی تھی نا کہ کسی کو مدینے میں پناہ نہیں دیں گے، تو ٹھیک ہے، یہ ہم بات اٹھاتے ہیں وہاں سے، اس کو ختم کریں اور جس کو پناہ دینا آپ پناہ دیں. الحمدللہ ایک ایک گرہ کھلتی گئی اور الحمدللہ 6 سن ہجری میں صلح حدیبیہ کا معاملہ ہوا. اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حکمت کو صحابہ نے دیکھا کہ 8 سن ہجری میں مکہ فتح ہو گیا. ایک صحابی رسول حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ کا واقعہ ذہن میں آیا اسی مقام کے حوالے سے جو ذوالحلیفہ کا واقعہ ہے، ہم نے آپ کو شیئر کی ہے. ویڈیو کیسے لگی کمنٹ میں ضرور لکھیے گا. ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا. زبیر اتاری مکی یوٹیوب چینل کو لازم سپورٹ کریں کہ دنیا میں بسنے والے تمام عاشقان رسول کو ہم زیارات مقامات مقدسہ دکھا سکیں اور پیارے پیاری حدیثیں ہم سنا سکیں. دعا میں یاد رکھیے گا. زبیر اتاری مکی یوٹیوب چینل. ناظرین، آپ تو جان ہی گئے ہوں گے کہ میقات ذوالحلیفہ فقط میقات نہیں ہے، اس میقات سے تاریخ اسلام کے کئی واقعات وابستہ ہیں. آئندہ ویڈیو میں ہم آپ سے کلام کریں گے میقات ذوالحلیفہ کے حوالے سے. مزید انشاءاللہ بہت ساری ویڈیوز آنے والی ہے. اور اس وقت ہم مسجد ذوالحلیفہ کے اندرونی حصے کی زیارت کر رہے ہیں اور یہاں سے ہم فارغ ہو کے ہوٹل کی طرف بڑھیں گے. ہمارے بھائی لے کر آگے یہ یمنی روٹی ہے ماشاءاللہ. میں اسموں کا عبد الماشاء. ہاں، کافی زیارتیں کی ہیں ماشاءاللہ صبح صبح. اور ذوالحلیفہ مسجد کے سامنے جو ہے وہ ایک یمنی مطعم ہے جہاں پر ہم ناشتے کے لیے آئے ہیں اور بڑا پیارا ناشتہ ہوتا ہے. آپ کو دکھائیں گے کیا کچھ ہم نے آج کے ناشتے میں شامل کیا ہے. آرڈر دے دیا ہے، چیزیں آنی شروع ہو گئی ہیں. روٹی آ چکی ہے. دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ سعادتیں آپ کو بھی عطا فرمائیں. آپ بھی آئے مدینے میں، حضور کے مدینے میں ناشتہ ناظرین کو بھی اللہ کرائے. یہ بھائی لے کر آگے یہ شاکشوکا بھی آ گیا. یہ پھول بھی انہوں نے رکھ دیا ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں. احمد یہ شکشکا بھی آ گیا. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و صحابک یا نور اللہ. مدینہ اس لیے عطار جانو دل سے ہے پیارا کہ رہتے ہیں میرے آقا. اللہ پاک تمام ناظرین کو جلد سے جلد مدینہ پاک کا ناشتہ عطا فرمائے. کھاتے ہیں تیرے در کا، پیتے ہیں تیرے در کا، پانی ہے تیرا
ماشاءاللہ انہوں نے مرچی بھی دی ہوئی ہے. دانی ہے تیرا پانی دانا جن کو لگتی ہے بھائی وہ نہ کھائیں, سمجھ گئے ہوں گے آپ. پانی دانا ہے تیرا دانا ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا.